हेलो एवरीवन, दिस इज बुशरा खान. वेलकम टू सामा पॉडकास्ट. जब मैं बात करती हूँ मियां नवाज शरीफ साहब के ताहियात नाअहली केस की, तो चीफ जस्टिस साहब ने अपने रिमार्क्स दिए. वो कहते हैं, क्या किसी और मुल्क के सियासतदानों के साथ इतना मुश्किल टेस्ट होता है? मुल्क को तबाह करने वाला 5 साल बाद अहल, कागजात में जब गलती हो जाए तो पूरी उम्र ना अहल. पार्लियामेंट का काम इन्हीं को करने दीजिए. फिर जब मैं बात करती हूँ अटॉर्नी जनरल की, तो उन्होंने भी अपने रिमार्क्स दिए. वो कहते हैं इसी ताहियात नाअहली के केस के मुतल्लिक, उन्होंने कहा, अदालत तय करेगी नाअहली का डिक्लेरेशन कौन देगा. नाअहली का मामला पार्लियामेंट पर छोड़ दिया जाए. फिर जब मैं बात करती हूँ पीटीआई की लीगल टीम की, तो उन्होंने भी कुछ रिमार्क्स दिए हैं, उन्होंने भी कुछ दलाइल पेश किए हैं. वो कहते हैं कि ताहियात नाअहली को आईनी तरमीम के ज़रिए ही ख़त्म किया जा सकता है. इसके अलावा फिर फर्दर एडिंग इनटू दिस, जस्टिस जमाल मंदोखेल की जब मैं बात करती हूँ, तो उन्होंने कहा है कि लोगों को तय करने दें कौन सच्चा है कौन ईमानदार. अब मैं ये सोचती हूँ कि मैं आई वॉज जस्ट गोइंग टू द आर्टिकल कि एक जर्नल ने 62(1)(f) की शिक डाल दी और क्या सब उसके पाबंद हो जाए. ये रिमार्क्स है. किसी और मुल्क के सियासतदानों के साथ तो ऐसा नहीं होता. क्या इंतखाबात से पहले उम्मीदवारों का इतना मुश्किल टेस्ट होता है? वेल, इन द एंड इवेंचुअली हुआ ये है कि फरीकैन की सुनने के बाद अदालत ने ये फैसला किया है कि ताहियात नाअहली के केस को महफूज कर दिया जाए और अभी कोई फैसला जारी ना किया जाए, और फैसला जो है ताहियात नाअहली का वो जल्द जारी करेंगे. तो अभी ये फैसला महफूज कर दिया गया है, और क्यों कर दिया गया इसके बारे में मैं जानना चाहूँगी. टुडे वी हैव मिस्टर मोहम्मद नासिर इकबाल विद अस एट आवर समा पॉडकास्ट. इसके अलावा एडिंग फर्दर इनटू दिस, आई वुड लाइक टू थ्रो लाइट ऑन अनदर इम्पॉर्टेंट इशू जो कि पाकिस्तान में हमेशा से है. महंगाई. इन्फ्लेशन हमेशा से बढ़ती गई है. इन्फ्लेशन है ऑब्वियसली. अब देखिए 2024 का पहला हफ्ता अब तक गुजरा नहीं है, पूरी तरह ख़त्म ही नहीं हुआ, वीकेंड अभी चल रहा है. आई वुड रादर से दैट. और जो रोज़मर्रा की इस्तेमाल करने वाली चीज़ें होती है, उनकी कीमतों में फिर से इजाफा हो गया है. मतलब इतना ज़्यादा इजाफा कि कीमतें फिर से आसमान से बातें करना शुरू हो गई है. 19 अशियाएँ जिनमें चिकन, टमाटर, दाल, अंडे, इस तरह की जो चीज़ें जो रोज़ आप लोग डेली यूज़ करते हैं, उसमें 0.881% का इजाफा हुआ है. 9 अशियाएँ सस्ती हुई हैं, जिनको मैं काउंट ही नहीं करती. 9 अशियाएँ सस्ती हुई तो उनसे हमें क्या फ़र्क पड़ जाएगा. फिर 23 अशियाओं की जो कीमत है वो अभी बरकरार है. इस रिपोर्ट के मुताबिक जो मैं पढ़ रही थी, इस रिपोर्ट के मुताबिक कीमतों के अशारिया के लिहाज से सालाना बुनियादों पर 17,732 रुपये माहाना कमाने वाले तबके के लिए महंगाई की शरह में जो इजाफा हुआ है वो है 35.33. फिर जब मैं बात करती हूँ 7,733 रुपये से 22,888 रुपये आमदनी कमाने वाले तबके की, तो उनके लिए महंगाई में जो इजाफा हुआ है वो 40.20 है. फिर जब मैं बात करती हूँ 22,889 रुपये से 29,517 रुपये माहाना कमाने वाले तबके की, तो उनके लिए शरह में जो इजाफा हुआ है वो 46.38 है. फिर जब मैं बात करती हूँ 29,518 रुपये से 44,175 रुपये माहाना आमदनी कमाने वाले तबके की, तो उनके लिए महंगाई की शरह में जो इजाफा हुआ है वो है 43.75. क्या ये नॉर्मल लगता है आप लोगों को? मेरे लिए तो बिल्कुल नॉर्मल नहीं है. मुझे लगता है किसी के लिए भी नॉर्मल नहीं है. इवन कि इफ़ यू गाइस कैन अफोर्ड इट, स्टिल दिस इज़ नॉट नॉर्मल. मतलब कि ये जो महंगाई का जिन है, ये कैसे काबू होगा? ये हाल है मुल्क का. इलेक्शन सर पर है, कुछ समझ ही नहीं आ रही. पॉलिटिकल प्रॉब्लम्स इतनी है, अपसाइड डाउन सब कुछ चल रहा है. कैसे चलेगा सब कुछ? आई वुड लाइक टू आस्क हिम, एंड आई वुड लाइक कि ही रादर कास्ट लाइट ऑन सच बर्निंग इशूज़. इसके अलावा एक और संगीन वाक़े के बारे में मैं बात करूँगी, जो कि ऑब्वियसली पूरी दुनिया में उसके ऊपर आवाज़ उठाई जा रही है. फ़लस्तीन की जब मैं बात करती हूँ, तो फ़लस्तीन में पिछले 3 महीने में 30,000 से ज़ायद शहादतें हुई हैं, और उनमें छोटे छोटे बच्चे, ख़वातीन, हर उम्र के फैमिलीज़ हैं. दे आर लिटरली वाइप्ड आउट. इसमें भी मैं बात करूँगी, एंड आई पर्सनली हैव नो वर्ड्स टू डिस्कस, एक्सप्लेन. जो ये लॉस है वो तो रिकवर नहीं हो सकता, लेकिन आई वुड लाइक टू टॉक ऑन दिस मैटर, एंड लेट्स जस्ट वेलकम. अस्सलाम वालेकुम. कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र. आप खैरियत से? अल्लाह का शुक्र, थैंक यू. मुझे ये बताएं, फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये जो ताहियात नाअहली का केस है, इसका फ़ैसला महफूज कर दिया गया, इसके पीछे क्या वजह है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. वजह तो सच ख़ास नहीं है, लेकिन इसमें जितनी उजलत से काम लिया गया है वो बारकैफ लोगों के लिए एक मुअम्मा है. इतने ज़्यादा और बहुत सारे इश्यूज़ हैं, आइनी इश्यूज़ भी हैं, लोगों के मसाइल भी हैं,
اور صرف اس معاملے کو ٹیک اپ کر کے اتنا زیادہ ہائپ کریٹ کرنا اور پھر آنن فانن فیصلہ کر کے محفوظ کر لینا، بارکیف یہ عدالت عظمیٰ ہے، وہ جو بھی فیصلہ کرے گی وہ قابل قبول ہوگا، لیکن لوگوں کے ہاں جو سوالات پیدا ہوتے ہیں اور ان کے جو تحفظات ہیں وہ اپنی جگہ پہ موجود ہیں۔ اور بات یہ ہے کہ اس میں بہت ساری آراء سامنے آئیں، حکومت کی بھی اور اٹارنی جنرل کی بھی، پی ٹی آئی کے وکلاء بھی آئے، ججز کے ریمارکس بھی سامنے آئے۔ بارکیف یہ جو بحث چونکہ کافی عرصے سے یہ چل رہی تھی، اور جو پاکستان کے بڑے ممتاز قانون دان ہیں مختلف حضرات، وہ بھی اس پہ یہی ان کی رائے تھی کہ یہ معاملہ پارلیمنٹ کے فورم پہ آنا چاہیے، وہ آئین میں ترمیم کرے تو اس کے بعد اس کو ختم کر دیا جائے، کوئی ایشو نہیں ہے۔ چونکہ سپریم کورٹ ہی سے تاحیات نااہلی سامنے آئی، اب سپریم کورٹ ہی اگر اس کو قانون کو ختم کرتا ہے تو بہرحال یہ ایک سوالیہ نشان ہے۔ لیکن چونکہ یہاں پہ فیصلے ہوتے ہیں اور ماضی میں بھی نظریہ ضرورت کے تحت فیصلے ہوتے آئے ہیں، اور ہم دعا کرتے ہیں کہ یہ جو نظریہ ضرورت ہے یہ کسی طرح پاکستان سے اس کا باب بند ہو جائے اور خالصاً انصاف پر مبنی فیصلے ہوں، چونکہ فیصلے طے کرتے ہیں کہ آپ کے اور عوام کے درمیان فاصلے کم ہونے ہیں یا زیادہ ہونے ہیں۔ چونکہ جب اشرافیہ کو آنن فانن ریلیف مل جاتا ہے ان کی مرضی کا، میں نے ایک کالم میں لائن لکھی تھی آج سے کوئی 10 سال پہلے کہ پاکستان کے اندر انصاف اچھی قیمت سے یا اچھی قسمت سے ملتا ہے، تو عام آدمی انصاف سے محروم رہ جاتا ہے، لوگ ایڑیاں رگڑتے رہتے ہیں نسل در نسل، اور دادے سے پوتے تک مقدمات منتقل ہوتے ہیں لیکن فیصلے نہیں آتے، انصاف نہیں ہوتا، اور وہ قبروں میں چلے جاتے ہیں۔ اور عام آدمی تو یہ سمجھتا ہے کہ عدالتیں اس کے لیے ہیں، اس کو ریلیف ملے، جسٹس ہو اس ملک کے اندر، آئین اور قانون کی حکمرانی ہو۔ جب تک آئین اور قانون کی حکمرانی نہیں ہوگی، یہ جو آپ نے فرمایا، چاہے وہ مہنگائی ہے، چاہے ظلم ہے، تشدد ہے، عدم برداشت ہے، جتنے بھی مسائل ہیں ان کا کہیں نہ کہیں جا کے جو ان کے ڈانڈے ملتے ہیں انصاف کے ساتھ۔ جس معاشرے میں انصاف ہوتا ہے وہاں پہ اصلاحات بھی ہوتی ہیں، لوگوں کے حقوق بھی محفوظ ہوتے ہیں، اور چار دیواری کا تقدس بھی پامال نہیں ہوتا۔ ہم نے دیکھا یہ حالیہ دنوں میں کہ جو کچھ ہوا، اور ایک پولیس اسٹیٹ بن گیا ہے پاکستان، لیکن وہاں پہ کوئی ہمیں سچ اتنا سپیڈی انصاف نظر نہیں آیا، حالانکہ ہونا چاہیے۔ یہ پولیس اسٹیٹ نہیں ہے، اور جس طرح پولیس نے مداخلت کی، جس طرح لوگوں کے ہاں پولیس نے چار دیواری کا تقدس پامال کیا، وہ ایک میں سمجھتا ہوں ایسا موضوع ہے جس پر عدالتوں کو مداخلت کرنی چاہیے۔ پولیس جواب دہ ہے، پولیس لوگوں کے لیے ہے، نہ کہ پولیس ایک اشرافیہ کی غلام بن کر اپنے لوگوں کو روندے، ان کے حقوق روندے اور ان کو بھیڑ بکریوں کی طرح حوالاتوں میں بند کر دے۔ ہمارے لیے بنی ہے، ہمارے لیے یہ جو ہے نا، اس پہ بھی عدالت کو دیکھنا چاہیے۔ بہت سارے اور ایشوز ہیں جن پر عدالت کی مداخلت ناگزیر ہے۔ بالکل ٹھیک بات کی آپ نے۔ ٹھیک ہے، ہم obviously رسپیکٹ کرتے ہیں عدالت کے ڈیسیجن کی، اور اس کے پیچھے بھی ہو سکتا ہے کوئی بہتری ہو یا کوئی وجہ ہو جو ابھی ہمارے سامنے کھل کے سامنے تو نہیں آ رہی، لیکن لیٹس سی انشاءاللہ آگے نہیں وجہ دیکھیں، عدالتوں نے ماضی میں بھی جو فوجی آمروں کی بات ہوتی ہے، فوجی آمروں کو اگر آسانیاں پیدا ہوئی ہیں ان کے لیے، ان کو اگر اکنالج کیا گیا ہے تھرو کورٹ، تو ظاہر ہے یہ عدالتیں ہی تھیں جو آمروں کو انڈوز کرتی رہی ہیں، ان کے معاملات کو، ان کی نام نہاد آئینی اصلاحات کو یا ان کے ایڈونچر کو اگر کہیں نہ کہیں سے انڈوز ہوئے ہیں تو وہ ہماری عدالتیں ہی ہیں۔ تو بہرکیف ماضی کی بات ہے، ماضی قریب کی بات ہے، جب پرویز مشرف نے دوبارہ صدارتی الیکشن لڑنا تھا تو سپریم کورٹ میں اسی طرح کسی نے دستک دی، اور جسٹس یہ افتخار چوہدری تھے اس وقت، تو انہوں نے کہا کہ پہلے الیکشن ہونے دیں پھر دیکھیں گے۔ تو بہرکیف میں سمجھتا ہوں کہ ہماری عدالتوں کو انصاف ایسا کرنا چاہیے جو سب کے لیے قابل قبول ہو۔